रमजान उल मुबारक में आवाम को रिलीफ देने का मिशन। वजीर आजम शहबाज शरीफ आज सियालकोट का दौरा करेंगे। वजीर आजम दौरे के दौरान मुख्तलिफ आटा पॉइंट्स पर जाएंगे। वजीर आजम इंतजामात के साथ आवाम के मसाइल भी सुनेंगे। मुल्क भर में मार्च में दिसंबर लौट आया। शहरी इक़्तिदार में मौसम अबर आलूद। जुड़वा शहरों में रात के बारिश से जलथल। पंजाब के बेशतर शहरों में भी जड़ी लग गई। कोयटा समेत बलूचिस्तान के नए भीगे मौसम की फुल एंट्री। ठंड बढ़ गई। बारिश कहीं रहमत तो कहीं जहमत बन गई। चकवाल में मकान की छत गिरने से 2 अफराद जाँ बहक हो गए। मरुजई बहादुर कली में घर की छत गिर गई। 6 अफराद दब गए, 2 बच्चे भी शामिल। कसूर में छत मुनहदम होने से 3 अफराद जख्मी हुए। कराची में भी फैक्ट्री की छत नीचे आन लगी। इमरान खान की जलसा करने की जिद पर शहर लाहौर फिर बंद हो गया। तहरीक इंसाफ आज लाहौर मीनार पाकिस्तान पर सियासी ताकत का मुजाहरा करेगी। ग्रेटर इकबाल पार्क में तैयारियां जारी। चेयरमैन इमरान खान लाहेमल देंगे। जगह जगह रुकावटों से शहरी परेशान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लाहौर में जलसे से कबल पंजाब भर में क्रैकडाउन। रहनुमाओं की पकड़ धकड़। फैसलाबाद, गुजरावाला, मानावाला, जतोई, सादिकाबाद, नारंग मंडी और ननकाना साहब, शाहकोट, सांगला हिल में भी पीटीआई के सरकर्दा रहनुमाओं और कारकुनों के घरों और डेरों पर पुलिस के छापे। मुतादिद कारकुनान गिरफ्तार। इमरान खान का फिर सिक्योरिटी के लिए लाहौर हाईकोर्ट से रुजू। इमरान खान ने सिक्योरिटी के लिए मुतफरी दरख्वास्त दायर कर दी। इमरान खान की जिंदगी को खतरा है, लेकिन उन्हें सिक्योरिटी नहीं दी जा रही। सिक्योरिटी फराहम न करना आइन और बुनियादी हकूक के मुनाफी है। फुल प्रूफ सिक्योरिटी की फराहमी का मुतालबा कर दिया। पीटीवी पार्लियामेंट हमला केस। इमरान खान, अली अमीन गंडापुर, शाह महमूद कुरैशी, फैसल जावेद की अदम पेशी। पीटीवी पार्लियामेंट हमला केस। इमरान खान, अली अमीन गंडापुर, शाह महमूद कुरैशी, फैसल जावेद की अदम पेशी। असद उमर, अली नवाज आवान, राजा खुरम भी अदालत में पेश न हुए। मुल्जिमान की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मंजूर। समाअत 1 जून तक मुलतवी। इमरान खान की जुडिशल कॉम्प्लेक्स इस्लामाबाद हंगामा राय केस। एडिशनल सेशन जज ने साबिक सूबाई वजीर फयाजुल हसन चौहान की जमानत मंजूर कर ली। फयाजुल हसन चौहान समेत 200 कारकुनों पर दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर मुकदमा दर्ज। हसान न्यासी को कोयटा की मकामी अदालत से जमानत मिल गई। कोयटा में हसान न्यासी को जुडिशल मजिस्ट्रेट 3 की अदालत में पेशी। अदालत की 1 लाख रुपए के मुचलके जमा कराने का हुक्म। वकला की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। हसान न्याजी की जमानत। बादस गिरफ्तारी केस में फैसला महफूज। हसान न्याजी की जमानत की दरख्वास्त पर कैसर इमाम की जानिब से दलाइल दिए गए। हसान खान न्याजी पर दर्ज FIR का मतन पढ़ा गया। क्या मुलजिम से कोई रिकवरी हुई है? अदालत का इस्तफसार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के खिलाफ आशियाना इकबाल हाउसिंग रेफरेंस पर समाअत। एहतसाब अदालत लाहौर ने नैब के मजीद गवाह को 1 अप्रैल को तलब कर लिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जगह उनके नुमाइंदे अनवार हुसैन पेश हुए। 4 गवाहों के बयानात पर वकला ने जरा मुकम्मल कर ली। वज़ीर-ए-आज़म सदर के खत पर क्या रद्द-ए-अमल देंगे? सब मुंतज़िर। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में मुकर्ररा वक्त पर इंतखाबात कराएं। सदर ने वज़ीर-ए-आज़म को खत लिख दिया। कहा आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करें। दूसरी सूरत में वज़ीर-ए-आज़म को तौहीन अदालत समेत दीगर कानूनी पेचीदगियों का सामना करना पड़ सकता है।
اٹارنی جنرل آف پاکستان کی تعیناتی حکومت کا مختلف ناموں پر غور. منصور اعجاز اوان نے اٹارنی جنرل کے لیے مضبوط ترین امیدوار. اٹارنی جنرل پاکستان شہزاد عطا الہی نے عہدے سے استعفی دے دیا تھا. کسی پہ خوف خدا نہیں ہے, دل پتھر کے ہو گئے ہیں, تو میں یہ کہتا ہوں کہ پوری انتظامیہ ہوش کے ناخن لے, اپنے گھروں اور آفسوں میں بیٹھنے کے بجائے باہر نکلے. ایتھلیٹس کیوں بنتی ہیں؟ تو اس کا جواب چاہیے. یہ ایسے نہیں چلے گا. اگر لوگوں کو مارنا ہے تو پھر ویسے ہی مار دیں. یہ سسک کے, یہ لوگوں کی عزت نفس سے کھیل کے. گورنر سندھ مہنگائی کو لے کر اپنی ہی انتظامیہ پر برس پڑے. کراچی میں پریس کانفرنس میں کہا ڈپٹی کمشنر کی فوج کیا کر رہی ہے, منافع خوروں کے خلاف سخت ایکشن کی ضرورت ہے. یہ بھی کہا کہ ماہ رمضان میں ہر چیز مہنگی کیوں بیچی جا رہی ہے. انتظامیہ دفاتر میں بیٹھنے کے بجائے فیلڈ میں جائے اور عوام کو ریلیف دے. سندھ حکومت کا عوام سے دوریاں ختم کرنے کا ایک اور اقدام. وزیر اطلاع سندھ شرجیل انعام میمن کا حکومت کے خلاف پروپیگنڈا روکنے کے لیے انفارمیشن کال سینٹر کے قیام کا اعلان. کال سینٹر سندھ حکومت پالیسی سے بر وقت اور مستند اطلاعات فراہم کرے گا. کال سینٹر فیک نیوز اور حکومت کے خلاف جعلی پروپیگنڈے کو کاؤنٹر بھی کرے گا. پیبز طبی فضلہ غیر قانونی فروخت پر انکوائری رپورٹ سامنے آ گئی. طبی فضلہ فروخت کرنے کے ذمہ دار 3 ملازمین کی ملازمت سے چھٹی ہو گئی. فضلہ ٹھکانے کے لیے ماہانہ 38,70,000 ماہانہ وصول کرنے والی کمپنی ذمہ دار. سیالکوٹ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پی آئی اے کی فلائٹ 32 گھنٹے تاخیر کا شکار. پی آئی اے کی فلائٹ 23 تاریخ کی رات 10 بجے مسافروں کو لے کر روانہ ہونا تھی. مسافروں نے ایئر لائن کے عملے کو گھیر لیا. ٹکٹ کے پیسوں کی واپسی کی ڈیمانڈ. ماہ رمضان میں اللہ کی رحمت سے بندوں کی سخاوت. کوٹلی آزاد کشمیر میں مہنگائی کے ہاتھوں تنگ افراد کو بائی پاس روڈ پر سبزی اور پھلوں پر ریلیف. عوام کا رش لگ گیا. فیصل آباد میں سوتیلی ماں نے ننھی بچی اغوا کر لی. 7 سالہ بچی کلور کوٹ سے بازیاب. سوتیلی ماں نبیلہ اور اس کا بھائی گرفتار. بازیاب عروج فاطمہ کو باپ شکیل کے حوالے کر دیا گیا. چوروں نے کبوتر کو بھی نہ چھوڑا. صادق آباد لکڑ منڈی میں چوری کی واردات. نامعلوم چور 2.5 لاکھ روپے مالیت کے کبوتر لے اڑے. پولیس تھانہ سٹی نے تحقیقات کا آغاز کر دیا. اسٹیٹ بینک کی ہدایت پر حج درخواستیں وصول کرنے والے بینکوں کی نامزد برانچیں آج بھی کھلی ہیں. درخواست گزار بھی آنے لگے. برانچیں آج حج درخواستیں اور واجبات جمع کرنے کے لیے کھلی رہی. گھوٹکی میں کسانوں کو محنت کا ثمر کھانے کا وقت آ گیا. سونے کی بالیاں پک کر تیار. گندم کی کٹائی کا مرحلہ مکمل. کسان خوش.